अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन करम, कहा जाता है कि जिस दरख्त पर सबसे ज्यादा फल लगा होता है, सबसे ज्यादा पत्थर भी उसी के नसीब में होते हैं। शायद पाकिस्तान का मुकद्दर भी उसी फलदार दरख्त की तरह है। मुस्लिम दुनिया की इकलौती सुपर पावर, मुस्लिम दुनिया की सबसे बड़ी और ताकतवर फौज और मुस्लिम दुनिया की सबसे बड़ी मिसाइल ताकत और पूरी दुनिया की पहली 10 बड़ी ताकतों में से पाकिस्तान का भी एक होना ऐसे अलकाबात हैं जो कि एक तरफ तो पाकिस्तान को इस्लाम का आखिरी किला होने का एजाज बख्शते हैं, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान को हर दिन आलमी तागूती ताकतों के बुने हुए किसी जाल या आजमाइश में ला खड़ा करते हैं। क्योंकि दुनिया की बड़ी ताकतें हमेशा इस बात से गजबनाक रहती हैं कि दुनिया में आज तक 6 एटमी ताकतें और मजबूत अफवाज सिर्फ गैर मुस्लिम ही थीं। फिर ये एक इस्लामी मुल्क पाकिस्तान जो कल ही आजाद हुआ है, ये हमारी ताकतवर अफवाज की सफ में कहां से आ गया? कहीं इसकी देखा देखी 2-4 और मुसलमान मुल्क भी इस मुकाम तक पहुंच गए तो हमारी मुसलमान दुनिया पर अजारादारी तो खत्म हो जाएगी। लिहाजा इस्लाम की इस आखिरी दीवार पाकिस्तान को जैसे तैसे भी हो गिराना ही होगा। इस मकसद के लिए आलमी ताकतें पाकिस्तान को आए दिन नित नई आजमाइशों में डालकर इसके लिए मुसीबतों का एक ना खत्म होने वाला सिलसिला जारी रखे हुए हैं। पाकिस्तान को मफलूज करके तस्लीम करने की ऐसी ही एक साजिश के बारे में आज आपको बताने जा रहा हूँ, जिससे अल्लाह ताला ने पाक फौज को अपने बागियों के शर से महफूज रखा और पाक फौज ने एटमी धमाकों के कुछ ही अरसे बाद 3 दिन में 3 मिसाइल टेस्ट करके पूरी दुनिया पर लर्जा तारी कर दिया और पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया कि पाकिस्तान गज़वाए हिंद के लिए बना है और ये अल्लाह के राजों में से एक राज है जिसे तुम कभी भी तस्खीर नहीं कर पाओगे। नाज़रीन कराम, हुआ कुछ यूं कि 80 की दहाई में अमेरिका समेत कुछ बड़ी ताकतों को ये भनक लग गई कि पाकिस्तान एटमी हथियार बनाने जा रहा है। लेकिन चूंकि मगरिबी दुनिया बिलखुसूस अमेरिका को अभी अफगानिस्तान में रूस के खिलाफ पाकिस्तान की जरूरत थी, इसलिए अमेरिका ने फौरी तौर पर कोई एक्शन नहीं लिया। लेकिन जब रूस टूट गया और 1992 में रूस की शिकस्त ज़दा फौज का आखिरी काफिला अफगानिस्तान से चला गया, उस वक्त रूस की अवाम और हुकूमत को पाकिस्तान पर सख्त गम और गुस्सा था, क्योंकि वो अपनी शिकस्त का जिम्मेदार अमेरिका से ज्यादा पाकिस्तान को समझते थे। उस वक्त रूसी फौज के सरबराह ने भी ये बयान दिया कि हम पाकिस्तान को सख्त सजा देना चाहते थे, लेकिन हमारी इंटेलिजेंस इदारों ने हमें बताया कि पाकिस्तान तकरीबन 2 से 3 एटम बम बना चुका है, लिहाजा हम पाकिस्तान के खिलाफ किसी कार्रवाई का रिस्क नहीं ले सकते थे। लेकिन अमेरिका और इसराइल को अब यकीन हो गया था कि पाकिस्तान तकरीबन एक एटमी मुल्क बन चुका है और वो पाकिस्तान के एटम बम को इस्लामिक बम कहकर पुकारा करते थे और आज भी कहते हैं। लिहाजा अमेरिका बहादुर और इसके इत्तेहादियों ने जायजा लेना शुरू किया कि अगर पाकिस्तान 3 से 4 साल में एटम बम का तजर्बा कर भी ले तो भी पाकिस्तान के हाथ पांव इस तरह बांधे जाएं कि पाकिस्तान इन हथियारों को किसी के खिलाफ इस्तेमाल ना कर पाए और इस्तेमाल करने से पहले ही ये हथियार अक़वाम मुत्तहिदा की तहवील में चले जाएं। इस मकसद के लिए पहले अमेरिका बहादुर ने जो काम किया वो प्रेस्लर तरामीम के तहत पाकिस्तान के F-16 तैयारों को रोक दिया, यानी रकम वसूल करने के बावजूद ये तैयारे इसराइल को दे दिए गए और जो तैयारे पहले से मौजूद थे उनकी सर्विस, उनके पार्ट्स और मेंटेनेंस पर भी पाबंदी आयद कर दी ताकि 2 से 4 साल में ये उड़ने के काबिल ही न रहे। पाकिस्तान के पास मेराज तैयारे भी थे, लेकिन वो है एटमी हमला करने की सलाहियत नहीं रखते थे। दूसरा काम, अमेरिका ने अक़वाम मुत्तहिदा में मिसाइल टेक्नोलॉजी की दूसरी मुल्कों को फरोख्त या ट्रांसफर पर सख्त करारदाद मंजूर करवा ली, क्योंकि पाकिस्तान अगर एटमी हथियारों को हदफ पर पहुंचाने के लिए जंगी तैयारे की जगह मिसाइल का इस्तेमाल करे तो वो रास्ता भी बंद हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान अगर चीन से कोई मिसाइल हासिल करे तो वो ना कर पाए। 90 की दहाई में चीन भी इतना मजबूत नहीं था कि अमेरिका और बड़ी पावरों के हुक्म को फलांग सके, लेकिन चीन और शमाली कोरिया का अल्लाह भला करे, जिन्होंने बेनजीर भुट्टो के दौर में मिसाइल टेक्नोलॉजी में पाकिस्तान की छुपकर मदद की। अब तीसरा और आखिरी काम ये था कि भारत, जिसके पास उस वक्त भी ऐसे मिसाइल थे जो कि 90% पाकिस्तान को आसानी से निशाना बना सकते थे और वो एक एटमी ताकत भी बन चुका था,
اس کو پاکستان کے ساتھ ایک محدود جنگ پر اکسایا جائے تاکہ اقوام متحدہ کی امن افواج کو پاکستان میں داخلے اور ایٹمی ہتھیاروں کو اپنے تحویل میں لینے کا جواز پیدا ہو سکے۔ 1998 میں ایٹمی دھماکے کرنے کے بعد جب پاکستان پر پابندیوں کی بارش ہو جاتی ہے تو سعودی عرب، ایران، ترکی اور دیگر اسلامی ملکوں نے پاکستان کی ان پابندیوں میں بھرپور مدد کی، لیکن کمزور ایئر فورس اور میزائل طاقت کے حوالے سے وہ بھی پاکستان کے لیے بہت فکر مند تھے۔ اور اب یہ کھیل آخری مرحلے میں داخل ہوتا ہے۔ واجپئی کے دور حکومت میں بھارتی پارلیمنٹ پر حملہ کروایا جاتا ہے، جس کا ذمہ دار پاکستان کو بنا کر بھارتی وزیر اعظم 7 لاکھ سے زائد میزائلوں سے لیس فوج کو پاکستان کی سرحد پر کھڑا کر دیتا ہے، اور امریکہ سمیت عالمی طاقتوں کو یہ بھرم ہوتا ہے کہ پاکستان کی فوج جتنی مرضی بہادر ہو، وہ بھارت سے تعداد میں ایک تو آدھی ہے اور اس کی ایئر فورس بھی اس وقت کمزور پوزیشن میں ہے، لہذا اگر بھارت سرحد پر پاک فوج سے شکست بھی کھا گیا تب بھی پاکستان کے سبھی بڑے شہر بھارتی میزائلوں کی زد میں ہیں، جبکہ جواب میں پاکستان بھارت کے اندر کسی بھی بڑے شہر کو نشانہ نہیں بنا پائے گا، اور بہت جلد بھارت کے سامنے پاکستانی فوج گھٹنے ٹیک دے گی اور تسلیم ہو جائے گی۔ اور اگر بھارت یہ منصوبہ پایا تکمیل تک نہ بھی پہنچا پایا تو بھی 9/11 کے بعد افغانستان میں موجود امریکی فوجیں پاکستان میں آسانی سے داخل ہو جائیں گی اور اس ناپاک مشن کو پورا کر لیں گی۔ لیکن جیسا کہ مشہور ہے، قسمت بھی ہمیشہ بہادروں کا ساتھ دیتی ہے، نہ کہ بزدلوں کا۔ امریکہ اور عالمی طاقتیں شاید نہیں جانتی تھیں کہ پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسی ISI کس بلا کا نام ہے۔ ISI نے پاک فوج کو 1993 سے ہی اس ناپاک منصوبے کے بارے میں خبردار کر دیا تھا، لہذا اب وقت آن پہنچا تھا کہ پاکستان خود کو مرد میدان ثابت کرے۔ پاکستان نے 26 مئی 2002 کو 1500 کلومیٹر تک مار کرنے والا میزائل غوری 1 کا کامیاب تجربہ کیا، جس کو جہلم سے فائر کر کے بلوچستان میں کامیابی سے ہدف پر داغا گیا۔ یہ ایک ایٹمی میزائل تھا۔ 27 مئی سن 2002 کو غزنوی میزائل کو کراچی کے علاقے سون میانی سے فائر کیا گیا، جس نے 300 کلومیٹر کے فاصلے پر بلوچستان میں ٹارگٹ کے پرخچے اڑا دیے۔ 28 مئی سن 2002 کو تیسرا میزائل ابدالی فائر کیا گیا، جس کی رینج 180 کلومیٹر تھی اور اس نے کامیابی سے ہدف کو پن پوائنٹ ایکوریسی کے ساتھ نشانہ بنایا۔ اور اس طرح 3 دن میں 3 میزائل ٹیسٹ کر کے اب امریکہ اور بڑی طاقتوں پر لرزہ طاری ہو گیا تھا۔ بھارتی فوج کے قدموں تلے سے زمین کھسک گئی تھی، کیونکہ ان ایٹمی میزائلوں کی زد میں بھارت کے 75 سے بھی زائد شہر آ گئے تھے، اور تو اور افغانستان میں کابل، قندوز اور کندہار میں اور دیگر ایسے افغان علاقے جہاں امریکی اور اتحادی فوج کے اڈے اور بیسز تھے، ان میزائلوں کی نوک سے صرف ایک حکم کی دوری پر تھے۔ پاکستان نے ان میزائلوں کے تجربے کر کے بھارت سمیت امریکہ اور اس کے اتحادیوں پر اس حقیقت کو آشکار کر دیا کہ پاکستان اگر ایٹمی ہتھیار بنانا جانتا ہے تو ان کی حفاظت کرنے کی نہ صرف طاقت رکھتا ہے بلکہ حیثیت بھی کھڑی کر چکا ہے۔ پورے افغانستان میں امریکی اور اتحادی فوجی بیسز اور اڈے اور 75% بھارت اب پاکستانی میزائلوں کی نوک سے چند لمحوں کے فاصلے پر تھا۔ غوری 1 میزائل نے صرف 8 منٹ 32 سیکنڈ کے مختصر عرصے میں اپنے ہدف کو فنا کیا تھا، اس لیے افغانستان میں موجود تقریباً سبھی امریکی اڈے اور بھارت کے تقریباً 52 بڑے شہر پاکستانی سرحد سے اوسطاً 300 سے 1100 کلومیٹر کے فاصلے پر تھے، لہذا امریکہ اور بھارت یہ جان چکے تھے کہ پاکستان تقریباً 4 سے 6 منٹ میں ایک بھیانک جوابی کارروائی کرنے کی طاقت کھڑی کر چکا ہے، اور بھارت کے پاس تو کوئی اینٹی میزائل سسٹم بھی نہیں تھا، لہذا اس وقت کے امریکی وزیر دفاع ڈونلڈ رمسفیلڈ نے ہنگامی طور پر پاکستان کا دورہ کیا اور اس وقت کے پاکستانی سربراہ جنرل پرویز مشرف سے ملاقات کی اور اس کے فوراً بعد بھارت کا دورہ کیا، جس کے بعد بھارت نے فی الفور اپنی فوج کو زمانہ امن کی پوزیشن پر واپس بلا لیا
اور اس طرح اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عاشقوں کو سرخرو ہونے کا موقع دیا، اور پاکستان نے دنیا کو ایک بار پھر ثبوت دیا اور یقین دلایا کہ رسول اللہ کے فرمان اور پیشگوئی کے مطابق غزوہ ہند کو اپنے انجام تک پہنچانے والی اجمی سلطنت کوئی اور نہیں بلکہ یہی پاکستان ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے التماس ہے کہ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنے کے علاوہ کامنٹ میں پاکستان زندہ باد اور پاک فوج پائندہ باد ضرور لکھیے، اس سے ہماری فورسز کا مورال بلند ہوتا ہے۔ شکریہ۔